नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इक़रा अल इस्लाम में खुशामदीद। उमर बिन साद ने अपने लश्कर के कत्ल होने वाले फ़ौजियों को दफन किया। सैयदजादों और असहाब के मुबारक जिस्म बेगोरो कफन छोड़कर उनके सर नेज़ों पर चढ़ाकर दरबार इब्ने ज़ियाद की तरफ बढ़ने लगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासियों को कैदी बनाकर साथ साथ पैदल चलाया जा रहा है। इब्ने असीर और अलामा इब्ने जरीर तिबरी रवायत नकल करते हैं, इब्ने साद ने खोली को एक टुकड़ी दी और वादे के मुताबिक सैयदना इमाम हुसैन का सर मुबारक भी दिया ताकि वो इमाम हुसैन के सर मुबारक को इब्ने ज़ियाद के दरबार ले जाकर पेश करे और खूब इनाम व इकराम हासिल करे। लेकिन खोली बिन यजीद जब कूफा पहुंचा तो तब बहुत रात हो चुकी थी, इसलिए उसने रात के आखिरी हिस्से में गवर्नर की नींद को ख़राब करना मुनासिब न समझा। इसलिए वह नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के मुबारक सर को अपने घर ले गया और एक बर्तन के नीचे छुपा कर रख दिया। रात के वक़्त खोली की बीवी ने जब रोशनी देखी कि एक मखसूस जगह से नूर चमक रहा है तो वो फ़ौरन उस तरफ गई और उसने वो बर्तन उठाया। बर्तन के नीचे देखा तो नबी मुकर्रम के नवासे हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का सर मुबारक था। खोली की बीवी बहुत नाराज़ हुई। वो बयान करती है, खुदा की कसम मैंने देखा कि आसमान से एक नूर की लहर बर्तन पर पड़ रही है। एक सफ़ेद रंग का परिंदा उस बर्तन के इर्द गिर्द घूम रहा है, जिसकी वजह से सारे घर में रोशनी फैल गई है। अगली सुबह असीरान करबला और शुहदा के सरों को कूफा के शहर में फिराने के बाद इब्ने ज़ियाद के दरबार में लाकर उसके सामने पेश किया गया। अब्दुल्लाह इब्ने ज़ियाद की सैयदा हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से गुफ्तगू और आपके दिए जाने वाले जवाबात भी तारीख़ी किताबों में नहायत पुरसोज़ अंदाज में लिखे हैं। हज़रत ज़ैनब और उबैदुल्लाह की बाहमी गुफ्तगू दरबार में मौजूद हाज़रीन पर नहायत असरअंदाज हुई। कूफे में होने वाले पुरसोज़ वाक़यात में से एक वाक़या ये था कि जब इब्ने ज़ियाद के सामने सैयदुश्शुहदा नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का सर अक़दस पेश हुआ तो उस शकील कल्ब ने अपनी छड़ी के साथ हज़रत इमाम हुसैन के होंठ और दांत खुरेदे। ये देखकर कुछ लोग तो खुश हुए, लेकिन पास ही खड़े सहाबी रसूल हज़रत ज़ैद बिन अरकम धाड़े मार मार कर रोने लगे और इब्ने ज़ियाद से कहने लगे, खुदा के लिए इस छड़ी को इन होंठों से उठा लो। अल्लाह की कसम मैंने बहुत मर्तबा इन होंठों पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोसा देते हुए देखा है। उबैदुल्लाह ने जब ये अल्फाज सुने तो ज़ोर से चिल्लाते हुए कहने लगा, तुम किस चीज़ पर रो रहे हो? फतह पर आंसू बहाते हो? अगर मैं ये ना जानता कि तुम्हारी अकल जाती रही है तो मैं उसी वक्त तुमको कत्ल कर देता। बूढ़े सहाबी इब्ने ज़ियाद का ये जवाब सुनकर दरबार से चले गए। फिर मौला हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के सर मुबारक और आपके ख़ानदान को शिम्र तारिक बिन मग़फ़र की निगरानी में यजीद के दरबार में पेश करने के लिए शाम की तरफ रवाना कर दिया गया। तारीख़ खून के आंसू रोती है कि जब ये काफ़िला शाम पहुंचा तो वहाँ जश्न का समा था। यजीद के कहने पर रास्तों को सजाया गया था। ज़हर बिन कैस ने मैदान करबला का शुरू से लेकर आखिर तक वाक़या सुनाया। उसके बाद एक सोने के थाल में रखकर हज़रत सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का सर मुबारक यजीद को पेश किया गया। यजीद ने जब सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के सर मुबारक की तौहीन करना शुरू की तो वहाँ मौजूद कुछ लोगों ने एतराज़ किया, जिन्हें यजीद ने फ़ौरी तौर पर अपने दरबार से निकल जाने का हुक्म दिया। उनमें यहया बिन हुक्म और सहाबी रसूल हज़रत अबू बरज़ाह असलमी शामिल थे। फिर बीबी ज़ैनब ने एक तारीख़ साज खुतबा
یزیدی دربار میں دیا، جس سے دربار میں جتنے بھی لوگ جمع تھے سب کے دل لرز اٹھے تھے۔ پھر یزید کے کہنے پر اس قافلے کو قید میں ڈال دیا گیا۔ آزادی کے بعد جب سید زادیوں کو قافلے کی صورت حضرت امام زین العابدین کی قیادت میں مدینہ پہنچایا تو وہاں پر قیامت سوراں برپا تھی۔ لوگ نبی کی نواسیوں کو دیکھ کر دھاڑے مار مار کر رو رہے تھے۔ حضرت امام زین العابدین کی نظر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی تو آپ بس اتنا کہہ سکے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے نواسے کا سلام قبول فرمائیں۔ بس اس کے بعد مدینے میں ایک نہ تھمنے والا آنسوؤں کا سیلاب آ گیا۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ شیر خدا کے شیر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک کس نے اور کب دفن کیا؟ حضرت سیدنا امام حسین کے سر مبارک کو دفن کرنے کے متعلق 5 روایات میں مختلف جگہوں پر ذکر ملتا ہے۔ پہلی روایت میں علامہ قرطبی، علامہ طبری اور شاہ محدث دہلوی روایت کرتے ہیں کہ یزید نے اسیران کربلا اور سر انور کو مدینہ بھیجا، جہاں پر حضرت امام زین العابدین نے سر مبارک کو حضرت حسن یا حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پہلو میں دفن کر دیا۔ دوسری روایت میں ابو ریحان البیرونی کہتے ہیں کہ اسیران کربلا نے 40 روز کے بعد کربلا واپس آ کر سر مبارک کو جسد مبارک کے ساتھ ملا کر دفن کیا۔ تیسری روایت یہ ہے کہ یزید کے حکم پر سر امام حسین کو ہر شہر میں لے جایا گیا۔ اسکلان پہنچا تو وہاں کے امیر نے اسے دفن کر دیا۔ چوتھی روایت یہ ہے کہ اسکلان میں جب فرنگیوں کی حکومت قائم ہوئی تو 548 ہجری میں طلائع بن زریق نائب مصر نے اسکلان سے سر انور کو لیا اور مصر لے گیا۔ وہاں اس نے مشہد حسینی بنوا دیا۔ شام کربلا، علامہ شفیع کاڑوی، صفحہ نمبر 259۔ اس کے متعلق علامہ ابن حجر حتیمی مکی روایت فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ سلیمان بن عبد الملک نے خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلیمان سے محبت کا اظہار فرمایا اور خوشی کا اظہار فرمایا۔ صبح جب سلیمان بن عبد الملک نے یہ خواب حضرت امام حسن بصری کو سنایا اور تعبیر پوچھی تو آپ نے فرمایا کہ تم نے ضرور آل رسول سے کوئی نیکی کی ہے۔ سلیمان بن عبد الملک کہنے لگا، ہاں مجھے یاد ہے جب میں نے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر اقدس کو یزید کے خزانے والے کمرے میں موجود پایا تو میں نے اس سر کو 5 کپڑوں کا کفن دیا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ جنازہ کی نماز ادا کی اور قبر میں دفن کر دیا۔ سلیمان بن عبد الملک کے بعد اس کے جانشین عمر بن عبد العزیز نے سر مبارک کو نکالا اور کربلا لے جا کر خود جسد مبارک کے ساتھ دفن کر دیا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ جب منصور ابن جمہور نے شام کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور فاتح بن کر داخل ہوا تو وہ سب سے پہلے یزید کے خزانے دیکھنے گیا۔ وہاں پر اسے ایک سرخ رنگ کی ٹوکری ملی۔ منصور ابن جمہور نے سوچا کہ ضرور اس ٹوکری میں بنو امیہ کا کوئی اہم خزانہ ہوگا، چنانچہ اس نے خود اسے کھولا تو اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ اس میں امام سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر اقدس تھا، جس سے ایسی خوشبو آ رہی تھی کہ پہلے منصور نے کبھی نہ محسوس کی تھی۔ اس نے اپنے غلاموں سے کہا کہ فوراً کفن کا بندوبست کرو۔ کفن میں لپیٹ کر امام سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر اقدس کو اس نے دمشق میں باب فرادیس کے پاس دفن کر دیا۔ آج کی ہماری ویڈیو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر اقدس کو کہاں دفن کیا گیا اس کے بارے میں تھی۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ رب العزت آپ سب کو عزت اور ایمان والی، صحت والی، عافیت والی بہترین زندگی عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔